आपको बताएं, नवाज शरीफ की हिदायत पर शहबाज शरीफ आज लंदन जाएंगे। मुशावरत का एक और दौर होगा। मुशावरत में इंतखाबी हिकमत अमली, नवाज शरीफ की वापसी और कानूनी मामलात ज़ेर गौर आएंगे। मरियम नवाज भी आज अलसुब बरतानिया रवाना होंगी। मरियम नवाज लंदन में एक हफ्ता क़याम करेंगी। आपको बता रहे हैं कि नवाज शरीफ की हिदायत पर शहबाज शरीफ आज लंदन जाएंगे। मुशावरत का एक और दौर होगा। मुशावरत में इंतखाबी हिकमत अमली, नवाज शरीफ की वापसी और कानूनी मामलात ज़ेर गौर आएंगे। मरियम नवाज भी हमरा होंगी। मरियम नवाज लंदन में एक हफ्ता क़याम करेंगी। आपको बता रहे हैं कि मुशावरत में इंतखाबी हिकमत अमली, नवाज शरीफ की वापसी और कानूनी मामलात ज़ेर गौर आएंगे। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरियम नवाज का कहना है कि कौम नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला देने वाले अकामा बेंच को कभी माफ़ नहीं करेगी। जिससे नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की, आज वो अवाम में निकलने के काबिल नहीं। उनका मजीद क्या कहना था, देखिए मोहम्मद हसन रसा की रिपोर्ट में। चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज की ज़ेर सदारत मुस्लिम स्टूडेंट फेडरेशन पंजाब का मुशावरती इजलास कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी और इस्तकबाल की तैयारियों का जायजा लिया। मरियम नवाज ने 21 अक्टूबर के हवाले से अब तक के इंतजामात पर इजलास के शुरा को आगाह किया। नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ पर भी गौर हुआ। मरियम नवाज का तकरीब से खिताब में कहना था कि 100 दिन में पार्टी कायद की आवाज नगर नगर पहुँच गई। इससे ज्यादा खुशी की क्या बात होगी। मुशर्रफ दौर में वालिद को जेल में रखा गया तो मेरी वालदा ने बाहर कदम रखा। मेरे लिए भी ये रास्ता आसान नहीं था। 5 माह डेथ सेल में गुजार कर आई हूँ। 200 के करीब पेशिया भुगत के मैं आपके सामने खड़ी। मरियम नवाज का कहना था कि 2013 में जब नवाज शरीफ को हुकूमत मिली तो 20-20 घंटे की लोड शेडिंग थी। नवाज शरीफ की हुकूमत आई तो लोड शेडिंग का खात्मा कर दिया गया। नवाज शरीफ की 4 साल हुकूमत में $97-98 पर रहा। नवाज शरीफ को कामा केस पर निकाला गया और आज तक मुल्क तरक्की नहीं कर सका। मरियम नवाज ने कहा, ना मैं इंतकाम पर यकीन रखती हूँ, ना ही नवाज शरीफ। जिसने नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश की, आज वो अवाम में निकलने के काबिल नहीं। नवाज शरीफ इंशाल्लाह 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं। मरियम नवाज का कहना था, उम्मीद से यकीन तक, पाक सरजमीन तक, मुस्लिम लीग नून का 21 अक्टूबर के लिए एक ही नारा होगा। नाब तरमीमी एक्ट कलअदम करार दिए जाने के बाद कौमी एहतसाब ब्यूरो ने तमाम नैब रेफरेंसेस एहतसाब अदालत में वापस दायर करने का फैसला कर लिया। 81 से ज़ायद रेफरेंसेस का रिकॉर्ड दोबारा एहतसाब अदालत में जमा करवाया जाएगा। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और 6 साबिक वज़राए आज़म के खिलाफ रेफरेंस दोबारा बहाल होंगे। इस्लामाबाद से रिपोर्ट। सुप्रीम कोर्ट का नैब तरमीमी एक्ट कलअदम करार दिए जाने का हुक्म। नैब ने तमाम रेफरेंसेस दोबारा एहतसाब अदालतों में दायर करने का फैसला कर लिया। रेफरेंसेस का रिकॉर्ड दोबारा एहतसाब अदालत में जमा कराया जाएगा। ज़राए के मुताबिक साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और 6 साबिक वज़राए आज़म के खिलाफ रेफरेंस दोबारा बहाल हो जाएंगे। साबिक वज़राए आज़म नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, शौकत अजीज, शाहिद खाकान अब्बासी, यूसुफ रजा गिलानी और राजा परवेज अशरफ के खिलाफ रेफरेंस बहाल होंगे। उसके अलावा दीगर कई अहम सियासी और कारोबारी शख्सियात के खिलाफ नैब रेफरेंसेस भी बहाल हो जाएंगे। नैब की जानिब से साबिक वज़ीर खजाना इसहाक डार के खिलाफ आमदन से जायद असासाजात का दाखिले दफ्तर किया गया रेफरेंस भी दोबारा खोला जाएगा। इससे कबल ये तमाम रेफरेंसेस नैब तरमीमी एक्ट का शिकार होकर या तो दूसरी अदालतों को मुंतकिल कर दिए गए थे या नैब को वापस भिजवा दिए गए थे। साइलिन को तेज तर इंसाफ की फराहमी के लिए चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस कासी फायसीसा के वकला तंजीमों के नुमाइंदों से मुशावरत। वकला नुमाइंदगान ने ज़ेरे इर्तवा मुकदमात निपटाने से मुतालिक तजावीज़ पेश की। इस्लामाबाद से रिपोर्ट। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की पाकिस्तान बार कौंसिल और सुप्रीम कोर्ट बार के नुमाइंदगान से मुलाकात। वकला रहनुमाओं ने इंसाफ के निज़ाम में बेहतरी के लिए तजावीज़ पेश कर दी। मुलाकात में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज सरदार तारिक मसूद भी शरीक थे। इजलास में वकला के मसाइल से मुतल्लिक मामलात सुप्रीम कोर्ट की कमेटी में ज़ेरे बहस लाने का फैसला भी किया गया। मुलाकात के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए चेयरमैन एग्जेक्टिव बॉडी पाकिस्तान बार कौंसिल हसन रजा पाशा और सीनियर रहनुमा आबिद साकी ने बताया कि अरसद दराज से ज़ेरे इल्तवा मुकदमात को समाअत के लिए मुकर्रर करने के हवाले से पॉलिसी बनेगी। अवाम के लिए पैगाम है कि सुप्रीम कोर्ट आपके मसाइल हल करना चाहती है। आम लोग हैं जिनके केसेस अरसद दराज से फिक्स नहीं होते, उसके लिए पॉलिसी बनेगी। जो अर्जेंट नोयत के केस हैं उनके लिए पॉलिसी बनेगी। जो फौजदारी डेथ सेंटेंस वाले और लाइफ इम्प्रिजनमेंट वाले हैं उनके लिए बनेगी। लोगों के जो वो नहीं हो रहा है फिक्सेशन केसेस की, उसका क्या है, उसका कोई मैकेनिज्म उन्होंने कहा कि हम इवॉल्व करेंगे आफ्टर डिस्कसिंग विद मैटर्स इन द जजेस विद द जजेस। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल केस की समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया है। हुक्मनामे के मुताबिक चीफ जस्टिस काजी फायजीसा बेंचेस की तश्कील के लिए 2 सीनियर जजेस से मुशावरत करेंगे। केस की आइंदा समाअत 3 अक्टूबर को होगी।
الیکشن کمیشن نے آئندہ عام انتخابات کے لیے 88 نکات پر مشتمل مجوزہ ضابطہ اخلاق جاری کر دیا۔ مجوزہ ضابطہ اخلاق کے مطابق الیکشن مہم کے دوران ترقیاتی اسکیموں کے اعلانات، عدلیہ اور نظریہ پاکستان کے خلاف گفتگو پر پابندی ہوگی۔ یہ رپورٹ۔ عام انتخابات کی تیاریاں جاری، الیکشن کمیشن نے 88 نکات پر مشتمل ضابطہ اخلاق تیار کر لیا۔ مجوزہ ضابطہ اخلاق کا مسودہ سیاسی جماعتوں کے سربراہان کو ارسال 4 اکتوبر کو مشاورت کے بعد حتمی ضابطہ اخلاق جاری کیا جائے گا۔ مجوزہ ضابطہ اخلاق کے مطابق صدر وزیر اعظم، وزراء اور عوامی عہدیدار انتخابی مہم میں حصہ نہیں لے سکیں گے، تاہم سینیٹرز اور بلدیاتی نمائندے انتخابی مہم چلا سکیں گے۔ ترقیاتی اسکیموں کے اعلانات، عدلیہ، نظریہ پاکستان، فرقہ وارانہ لسانیت پر مبنی گفتگو پر پابندی ہو۔ انتخابی مہم کے دوران جلسے، جلوسوں اور عوامی اجتماعات میں اسلحہ کی نمائش پر پابندی ہوگی۔ سرکاری خزانے سے سیاسی اور انتخابی مہم چلانے پر بھی پابندی ہوگی۔ سیاسی جماعتوں کو جلسوں کے لیے انتظامیہ سے اجازت لینا ہوگی۔ جنرل نشستوں پر 5% خواتین امیدواروں کو ٹکٹ جاری کیے جائیں گے۔ مجوزہ ضابطہ اخلاق کے مطابق انتخابی مہم میں کار ریلیوں کی اجازت بھی نہیں ہوگی۔ امیدوار ہر پولنگ بوتھ پر 1 پولنگ ایجنٹ، حلقہ کے لیے 3 الیکشن ایجنٹ مقرر کر سکیں گے۔ رواں مالی سال میں عام انتخابات کے انعقاد سے پاکستانی معیشت سنبھل سکتی ہے۔ انتخابات سے پاکستان کی معیشت کو اعتماد ملے گا، جس سے جی ڈی پی گروتھ بھی 0.3% سے بڑھ کر 1.9% تک پہنچنے کی توقع ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستانی معیشت کے بارے میں نئی رپورٹ جاری کر دی۔ اسلام آباد سے یہ رپورٹ۔ عام انتخابات سے پاکستانی معیشت کو سنبھالا مل سکتا ہے۔ 2024 میں الیکشن سے ملک کی معیشت کو اعتماد ملے گا۔ ایشیائی ترقیاتی بینک نے پاکستان کی معاشی صورتحال پر نئی رپورٹ جاری کر دی۔ ای ڈی پی رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال پاکستان کو مہنگائی اور معاشی چیلنجز کا سامنا رہے گا۔ بجلی کی قیمتوں میں اضافے اور روپیہ کی قدر میں کمی کے باعث مہنگائی بڑھنے کا خدشہ ہے۔ رپورٹ میں رواں سال اقتصادی ترقی کی شرح 1.9% اور مہنگائی کی مجموعی شرح 25% تک رہنے کی پیشن گوئی کی گئی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق معاشی شرح نمو میں مستحکم گروتھ کے لیے اصلاحاتی ایجنڈے پر عمل درآمد ناگزیر ہے۔ مالی نظم و نسق، مارکیٹ بیسڈ ایکسچینج ریٹ، پاور سیکٹر میں اصلاحات کی ضرورت پر زور دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں سیاسی عدم استحکام اور سیلاب کو مہنگائی اور کم شرح نمو کی وجہ قرار دیا گیا ہے، جبکہ مستحکم گروتھ کے لیے ایشیائی ترقیاتی بینک کی پاکستانی معیشت میں شراکت داری جاری رکھے جانے کا اعادہ بھی کیا گیا ہے۔ ڈالر کی قدر میں کمی کا سلسلہ جاری۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قیمت میں 1 روپے 2 پیسے کی کمی ہو گئی، جبکہ انٹر بینک میں ڈالر 293 روپے 88 پیسے کی سطح پر بند ہوا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 1 روپے 50 پیسے کم ہو کر 296 روپے پر فروخت ہو رہا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر کی قدر میں 1 روپے 2 پیسے کمی ریکارڈ کی گئی اور یہ 293 روپے 88 پیسے پر بند ہوا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں 1.5 روپے سستا ہو کر ڈالر 296 روپے کا ہو گیا۔ ٹریڈرز کا کہنا ہے کہ کرنسی اسمگلرز کے خلاف کریک ڈاؤن سے روپے کی قدر مستحکم ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے گزشتہ 2 ہفتوں میں بیرونی قرضوں میں 1600 ارب روپے کمی آ چکی ہے۔ اسٹاک مارکیٹ میں آج بینکاری شعبے کے زبردست منافع کا چرچا تو رہا، تاہم مارکیٹ میں ملا جلا رجحان غالب رہا اور انڈیکس 20 پوائنٹس کمی کے بعد 45,889 پوائنٹس پر بند ہوا۔ بروکرز کا کہنا ہے کہ انویسٹرز توانائی کے شعبے میں متوقع اصلاحات کی خبروں کے منتظر ہیں۔ اگر حکومت گیس کی قیمتوں میں اضافہ کر دیتی ہے تو انرجی سیکٹر میں تیزی دیکھی جا سکتی ہے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی اور تیز بارش ہوئی۔ بارش کا سلسلہ آج صبح تک وقفے سے جاری رہنے کی پیش گوئی۔ سب سے زیادہ بارش پی اے ایف بیس مسرور میں 16 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ کراچی سے دیکھیے رتاب عروس کی رپورٹ۔ کراچی میں بادلوں کی انٹری، گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ اورنگی ٹاؤن، لانڈھی، ناظم آباد، سفورہ گوٹ، ملیر کینٹ، اولڈ سٹی ایریا، کلفٹن، صدر، کارساز اور دیگر علاقوں میں بادل خوب برسے۔ محکمہ موسمیات کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق شہر میں سب سے زیادہ بارش پی اے ایف بیس مسرور میں 16 ملی میٹر اور کماڑی میں 11 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی۔ کراچی میں بارش کے بعد کئی علاقوں میں سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک جام کی صورتحال پیدا ہو گئی اور بارش کے دوران کراچی کے کچھ علاقوں میں بجلی کی فراہمی بھی معطل رہی۔ موسم کا حال بتانے والے کہتے ہیں کراچی میں ہلکی بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری رہ سکتا ہے۔